जो पाकिस्तान की फाइनेंशियल मार्केट्स हैं उनके अंदर कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रही। इन्होंने जो सारी कौम को कहा था कि जैसे ही आईएमएफ का फैसला हो जाएगा तो एकदम इकोनॉमी स्टेबलाइज हो जाएगी, रुपया भी गिरने से रुक जाएगा बल्कि रुपया मजबूत होता जाएगा। सारी कौम के सामने आज हालात है। आईएमएफ की सारी कंडीशंस मानी इन्होंने, तारीखी महंगाई हुई पाकिस्तान में, जो मैं भी आपके सामने बाकायदा बताऊंगा कि आज इस पाकिस्तान की अवाम के ऊपर क्या गुजर रही है। जिस तरह की आज महंगाई है, ये पाकिस्तान की तारीख में इतने थोड़े वक्फे में इतनी ज्यादा महंगाई नहीं हुई। तो महंगाई भी कर दी आईएमएफ के कहने पे सारी, जो मैं अभी आपको बताऊंगा, बिजली किधर गई, पेट्रोल डीजल ये किधर से किधर गए पिछले 5 महीने में। आईएमएफ का प्रोग्राम भी आ गया, लेकिन रुपया अभी भी गिर रहा है और ये गिरता रहेगा जब तक कि इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती। आज अगर इलेक्शंस डिले करते जाएं, कहेंगे जी हम कोई बहाना मार दें कि जी ये है वो है, सैलाब है, इलेक्शन नहीं हो सकता, जो भी आप जो बहाना मारे, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। अगर कोई ये समझता है कि हमें नुकसान हो रहा है, इलेक्शंस अभी नहीं हो रहा है, तो मैं अपनी सारी कौम को कहना चाहता हूं, ये मैं दावा करता हूं, 70 साल मेरी उम्र होने वाली है इंशाल्लाह अगले महीने। मैं ये दावे से कहता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी की वो मकबूलियत नहीं थी जो आज तहरीक इंसाफ की है। मैं ये दावा करता हूं कि सारे पाकिस्तान के अंदर अगर एक फेडरल पार्टी है जो सारे पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकती है, वो तहरीक इंसाफ है। पूरे हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये लोग जो ऊपर बैठे हुए हैं, ये जो इस मुल्क के बड़े बड़े मुजरिम ऊपर बैठे हुए। 60% कैबिनेट जमानत के ऊपर है, प्राइम मिनिस्टर को सजा होने वाली थी ये एफआईए केस के ऊपर। ये वो लोग ऊपर जो बैठे हुए हैं, इन सारों को अब समझ आ गई है कि ये जो तहरीक इंसाफ की मकबूलियत, अब इसको मुकाबला नहीं कर सकते। लिहाजा ये कर क्या रहे हैं कि बजाय मुल्क का सोचने के, स्वाय अपने करप्शन केसेस खारिज करवाने के लिए, और सारों ने मिलके वो जो 1100 अरब रुपया इन्होंने जो अमेंडमेंट किया नैब में, उस स्वाय उसकी फिक्र करने की इनके पास कोई हल नहीं है पाकिस्तान की ये माइशत को और मुल्क को सुधारने का। मैं आज आपके सामने ये जो दावा करते हैं कि जी हमें बहुत बड़ा मुश्किल पाकिस्तान मिला, हमें तो पता नहीं बारूदी सुरंगें मिल गई। शहबाज शरीफ, जिसको बहुत शौक था प्राइम मिनिस्टर बनने का, और कई ऐसे यहां लोग बैठे हुए थे, वो समझते थे कि आइंस्टाइन के बाद दूसरा आदमी शहबाज शरीफ आएगा, एकदम सारा मुल्क ठीक कर देगा। वो सारे सबको आज मैं ये कह रहा हूं कि ये जो कह रहे हैं कि सारा कुछ हमारे पे डाल रहे हैं, मैं आज आपको स्टैटिस्टिक्स से बताता हूं, फैक्ट्स और फिगर्स से, अदाद और शुमार से बताता हूं कि हमें कौन सा पाकिस्तान मिला था 2018 में, ये जो नून लीग छोड़ के गई थी, और इनको कौन सा पाकिस्तान मिला था। यानी हम जब गए थे अप्रैल में, तो तब पाकिस्तान के क्या हालात थे। ये कहते ना बहुत बुरे हालात थे। जब 2018 में जब हमें पाकिस्तान मिला था, तो जो हमारे रिजर्व्स थे, जो असल मसला भी आपकी कौम को बता दूं, मसला क्या है। मसला यह है कि बैरूनी खसारा है, जिसको कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट। जितना आपका बैरूनी खसारा बढ़ता जाता है, आपको अपने रिजर्व से पैसे देने पड़ते हैं, रिजर्व्स कम होते जाते हैं, और जैसे जैसे रिजर्व्स कम होते जाते हैं, रुपए पे प्रेशर पड़ जाता है, रुपया गिरना शुरू हो जाता है, डॉलर महंगा होना शुरू हो जाता है। जब डॉलर महंगा होता है, तो जो भी चीजें आप बाहर से खरीदते हैं वो सब महंगी हो जाती हैं। जिसमें तेल है वो आप बाहर से खरीदते हैं, वो बिजली, क्योंकि बिजली के अंदर भी जो फ्यूल्स डालते हैं, कोयला या गैस बाहर से खरीद के या फिर तेल डालते हैं, वो सारी महंगी हो जाती है। तो सब कुछ महंगा हो जाता है जैसे जैसे आपका रुपया गिरना शुरू होता है। तो लिहाजा सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि आपका जो बैरून मुल्क खसारा
करंट अकाउंट डेफिसिट वो कंट्रोल में हो। अब ये हम जब हमें मिला था पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी खसारा था, 20 अरब डॉलर का खसारा था। इनको ये कहते हैं ना बड़ा मुश्किल वक्त मिला था। इनको जब अप्रैल में जो इन्होंने साजिश करके हमारी गवर्नमेंट गिराई, तो इनको जो करंट अकाउंट डेफिसिट मिला था, बैरूनी खसारा, वो था 16 अरब डॉलर। अब ये समझना है, हमें 20 अरब डॉलर मिला, इनको 16 अरब डॉलर मिला। हमें जो हम इनकी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पहले हमने कितना उधर से, जिधर हमारे रिजर्व्स ये जो छोड़ के गए थे 9.8 पे, जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इन्होंने दर्ज करवाया, जिसकी उसके बाद सियासी हमारी इंस्टेबिलिटी होनी शुरू हो गई, तो 16.2 अरब डॉलर के हमारे रिजर्व्स थे। फिर से ये जब छोड़ के गए थे पाकिस्तान 9.8 था, जो हम छोड़ के गए थे इन्होंने कहा ना बड़ा मुश्किल पाकिस्तान छोड़ के गए। हमारा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पहले 16.2 अरब डॉलर के रिजर्व्स थे। आज ये IMF का डील भी साइन कर बैठे हैं और आज रिजर्व्स है 8.8 पे। उसके बाद जो अब आपका जब बैरूनी खसारा होता है तो आप कैसे वो कम करते हैं? आप कैसे कम करते हैं? दो हमारी बड़ी चीजें, एक हम एक्सपोर्ट करते हैं तो वो डॉलर्स आते हैं, और दूसरा बैरून मुल्क पाकिस्तानी हमें रेमिटेंसेस भेजते हैं, वो जो पैसा भेजते हैं। ये जब छोड़ के गए थे तो ये याद रखें 20 अरब डॉलर का खसारा, लेकिन रेमिटेंसेस कितनी थी ओवरसीज? 19 अरब डॉलर की, और इनकी एक्सपोर्ट्स कितनी थी? 24 अरब डॉलर की। हम जब छोड़ के गए 20 से कम खसारा किया, 4 अरब डॉलर कम किया 16 पे, लेकिन हमारी आमदनी किधर पहुंच गई? 19 अरब डॉलर से हमारी रेमिटेंसेस गई 31 अरब डॉलर पे। 12 अरब डॉलर की हमने मजीद और आमदनी की, यानी हमारे पास ज्यादा पैसे किए अपने ये कर्जे वापस करने के लिए। और दूसरा, हमारी एक्सपोर्ट्स ये 24 अरब पे छोड़ के गए थे, 32 अरब डॉलर पे हम एक्सपोर्ट्स लेके गए। तो हमने मुल्क में ज्यादा डॉलर्स भी लेके आए और हमारा खसारा भी कम था। मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि बार बार प्रोपेगेंडा किया जाता है जी बड़ा मुश्किल हमें मुल्क छोड़ के गए। ये वो मुल्क छोड़ के गए थे, हमारे लिए इनसे ज्यादा मुश्किलात थी। हमने वो मुल्क हमें मिला, पहले तो खसारा सबसे बड़ा, उसके बाद हमने वो स्टेबलाइज किया, उसके बाद कोरोना आ गया। 2 साल कोविड-19 दुनिया का एक सदी के अंदर एक दफा इतना बड़ा बुरान आता है। 2 साल हम उस बुरान से भी गुजरे। हमें ये अब सैलाब का इनका बुरान आया हुआ है, ये जो खास तौर पे सिंध में और खैर सारे कौम का है इस वक्त मुश्किल वक्त से, लेकिन जरा इनका अब रिस्पॉन्स देखें और हमारा रिस्पॉन्स देखें। जो हमारा कोविड-19 का बुरान आया था, दुनिया ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान वो 3 टॉप मुल्कों में था जिसने सबसे बेहतरीन इतना बड़ा क्राइसिस का मुकाबला किया। हमने क्या क्या इंसेंटिव्स दिए, हमने कैसे अपने लोगों को उनका रोजगार बचाया, हमने कैसे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इंसेंटिवाइज किया, हमने कैसे बड़ी कंपनीज को कर्जे दिए ताकि वो लोगों को बेरोजगार ना करे। सारे बड़े सगीर में जिस मुल्क में ने सबसे ज्यादा रोजगार दिया कोविड-19 के बाद वो पाकिस्तान था, और ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है। तो पहले मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहता था कि ये जो कहते हैं ना कि बड़ा मुश्किल वक्त था, अगर ये होते जिस तरह का कोरोना का जो इतना बड़ा बुरान आया था, अगर ये होते, ये तो सारे कह रहे थे मुल्क को लॉकडाउन कर दो, और इन्होंने अभी तक जो इनका रिस्पांस आया है इसके ऊपर, सैलाब के ऊपर, इनके पास तो कोई प्लान ही नहीं है अभी तक। किसी को कोई रोड मैप ही नहीं नजर आ रहा। सिर्फ एक ही रोड मैप नजर आ रहा है कि पैसे मांग रहे हैं दुनिया से कि जी हमें किसी तरह पैसे दे दो। वो जो सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस का आया था, उसकी
اس کا وہ کپڑا ہی وہ بازو نہیں چھوڑ رہا تھا شہباز شریف کو کیونکہ پیسے مل جائے. ان کے پاس تو اور کوئی پلان ہی نہیں نظر آ رہا. کیا یہ ملک کو آرگنائز کر رہے ہیں, کیسے ڈیل کر رہے ہیں؟ دوسری چیز, جب ہم چھوڑ کے گئے تھے, بلکہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا, تو ایکسچینج ریٹ پاکستان کا جو روپیہ تھا 178 روپے کا ڈالر تھا جب ووٹ آف نو کانفیڈنس انہوں نے کیا. آج ہے 236 روپے کا. کون سا اتنا قیامت آئی تھی کہ 178 روپے سے 236 پہ پہنچ جائے؟ اس کے بعد میں ذرا قوم کو اب بتا رہا ہوں کہ بجلی کتنی تھی. 16 روپے یونٹ تھی جب ہم چھوڑ کے گئے. 16 روپے یونٹ بجلی تھی. آج انہوں نے وہ بجلی پہنچا دی ہے 36 روپے پہ, اور اس کے اوپر جب ٹیکس لگتے ہیں تو لوگوں کے پاس جو بل آ رہے ہیں وہ دگنے سے بھی زیادہ آ رہے ہیں, اور یہ ہر انسان کو ہٹ کر رہا ہے. یہ عام سفید پوش کو بھی ہٹ کر رہا ہے, یہ انڈسٹری کو بھی ہٹ کر رہا ہے, یہ ٹیوب ویل پہ بھی ہٹ کر رہا ہے. یہ ہر جگہ اس وقت یہ جو بجلی کے انہوں نے بڑھائے ہیں دگنی سے بھی زیادہ کر دی. اس کے علاوہ لوڈ شیڈنگ ہے, یعنی ایک تو بجلی مہنگی ہو گئی, اس کے علاوہ لوڈ شیڈنگ. کدھر گئی بجلی؟ یعنی بجلی غائب تو نہیں ہوگی. مقابلہ کا موازنہ کر لیں ہمارے میں اور ان کے دور میں کہ بجلی کتنی تھی. اب پیٹرول, میں بڑی بڑی چیزوں کی بات کر رہا ہوں جو کہ عام آدمی کو ہٹ کرتی ہے. جب ہماری حکومت تھی, عالمی منڈی میں تیل کتنے کا بک رہا تھا؟ $103 کا. عالمی منڈی میں $103 کا تیل مل رہا تھا, اور ہم کس قیمت پہ پیٹرول دے رہے تھے؟ 150 روپے لیٹر. ہم کس قیمت پہ دے رہے تھے ڈیزل؟ 146 روپے لیٹر. آج کتنا ہے؟ آج عالمی منڈی کے اندر تیل $103 سے آ گیا $93 پہ. $10 کم ہو گیا. اور یہ کتنے پہ دے رہے ہیں آپ آج ڈیزل اور پیٹرول؟ ڈیزل دے رہے ہیں 146 روپے. 100 روپیہ مہنگا ہو گیا ہے 146 روپے لیٹر پہ. اور پیٹرول دے رہے ہیں 236 روپے لیٹر. انٹرنیشنل منڈی میں کم ہو گیا ہے, لیکن یہ پیٹرول 150 سے گیا ہے 236, ڈیزل 146 سے گیا ہے 248 پہ. اور گیس کی قیمتیں ابھی بڑھ رہی ہیں, اور IMF کہہ رہا ہے کہ یہ 250% بڑھیں گی سردیوں تک. جو عام آدمی کو اس وقت سب سے زیادہ تکلیف ہو رہی ہے وہ آٹا ہے. آٹا دگنا ہو گیا. 1 کلو آٹا 50 روپے ہمارے دور میں 1 کلو آٹا تھا. آج وہ کراچی کے اندر 100 روپے لیٹر سے اوپر چلا گیا. 5 مہینے کے اندر یہ سب کچھ ہوا ہے. میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ کیا ہوا 5 مہینے میں کہ وہ کدھر سے کدھر قیمتیں چلی گئی ہیں. میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں, اور یہ صرف ساری چیز اور قیمتیں لے لیں. چاول گئے ہیں 100 روپے سے 225 روپے پہ. دالیں گئی ہیں جو عام آدمی, میں صرف وہ باتیں کر رہا ہوں جو عام آدمی جس کے اوپر رہتا ہے, 225 روپے سے 360 روپے پہ گئی ہیں دالیں. جو گھی ہے, پام آئل جو ہمارے زمانے میں امپورٹ کرتے تھے وہ $1700 تھا. آج وہ نیچے آ کے $1000 پہ آ گیا ہے. کم ہو گئی عالمی منڈی میں جو ہم امپورٹ کرتے ہیں پام آئل. ہمارے دور میں 450 روپے تھا, آج ہے 560 روپے. میں پھر سے وہ کہہ رہا ہوں, وہ جو چیزیں عام آدمی استعمال کرتا ہے. انفلیشن, یہ جو سب سے اس کی جو فگر ہے جس کو کہتے ہیں سینسٹیو پرائس انڈیکس, اپریل کے اندر 18% تھی جب ہم چھوڑ کے گئے. آج ہے 45%. سارا انہوں نے ہمارے اوپر کیمپین چلائی کہ بہت مہنگا ہو گیا پاکستان, مہنگائی ہو گئی, لوگوں کا گزارا مشکل ہے. ساتھ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کا پیڈ میڈیا, لفافے, میڈیا ہاؤسز جو اس کیمپین اور پروپیگنڈا میں شامل تھے,
उन्होंने हर रोज, आप उठा के देखें अखबार, हर रोज अखबार में पढ़ो कि जी ये महंगाई हो गई। लोग, हम कहते गए कि आलमी महंगाई है, मैं कहता गया कि दुनिया के अंदर एक कोविड-19 के बाद एक कमोडिटी सुपर साइकिल आया, दुनिया में महंगाई होगी, मैं हर जगह बताता गया। इन्होंने मुसलसल महंगाई मार्च, धरने दो, गवर्नमेंट गिराओ, ये लोगों का माशी कत्ल कर दिया। आज ये सोच लें कि ये जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है, ये सबसे ज्यादा वो अल्लाह ने इनको एक्सपोज किया, क्योंकि इनका मकसद तो था ही नहीं, महंगाई दूर करना तो इनका मकसद था ही नहीं, वो तो एक बहाना था। इन्होंने अपने करप्शन के केसेस बचाने थे, जो 1100 अरब रुपए के 1100 अरब रुपए के इनके ऊपर करप्शन के केसेस थे, जो 60% कैबिनेट जमानत पे है। इनकी जनाब 18% से सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स गई है 45% पे। ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई है। कौन सा क़यामत आई थी? मैंने आपको बता दिया हमें क्या मिला था और इनको क्या मिला है। ये कैसे जस्टिफाई करते हैं? फिर आगे चले जाएं। एक तरफ महंगाई बढ़ रही है, दूसरी तरफ इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। मतलब ये कि जो हमारा 17 साल के बाद हमने उस जगह से मुल्क जो इधर छोड़ के गए थे, उधर से निकाल के हमने जो पाकिस्तान की जो रेट थी, ग्रोथ रेट थी, जो दौलत में इजाफा था, जिसको ग्रोथ रेट कहते हैं, हमारे आखिरी 2 साल में 5.6% और चौथे साल के अंदर 6%। 17 साल के बाद ये पाकिस्तान की सबसे बेहतरीन इकोनॉमिक ग्रोथ थी, 17 साल के बाद। अब ये मुझे बताएं कि आज प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि 0.6% पे ग्रोथ रेट चली गई है, यानी वहां से गिर के नीचे आ गई है। इसका मतलब क्या है? ग्रोथ रेट क्यों गिरेगी? मैं अब आपको बताऊं। जो टेलीफोन की इंडस्ट्री और जो गाड़ियों की इंडस्ट्री है, उसमें 50% वो बंद हो गई है, यानी वहां बेरोजगारी अब फैल रही है। इसका जब इंडस्ट्री बंद होती है तो इसका सिर्फ यही नहीं मतलब कि बेरोजगार होंगे, टैक्स के अंदर कमी है। हमारे दौर में पाकिस्तान की तारीख का, जब हम छोड़ के गए थे अप्रैल में, पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा टैक्स इकट्ठा किया गया था, जिसकी वजह से हमने सब्सिडाइज किया था पेट्रोल और डीजल। हमने अपने लोगों को महंगाई से बचाया हुआ था, और क्योंकि हमने सबसे ज्यादा पैसा इकट्ठा किया था आमदनी में। इनके अब ये जो बंद हो रही है, कार की इंडस्ट्री आधी पे फंक्शन कर रही है, 50% बंद हो रही है। टेक्सटाइल, जिसके ऊपर पाकिस्तान चलता है, एक्सपोर्ट्स जिसमें बढ़ती हैं, वो 20% बंद हो रही है। अब इसका मतलब यह है कि हमारी एक्सपोर्ट्स और कम हो जाएंगी। जब एक्सपोर्ट्स कम होंगी, इसका मतलब डॉलर कम आने शुरू होंगे। जब डॉलर कम आने शुरू होंगे, बैरूनी मुल्क का खसारा बढ़ जाएगा। जब वो खसारा बढ़ेगा, रुपए के ऊपर और प्रेशर पड़ जाएगा। तो टेक्सटाइल 20% इंडस्ट्री बंद हो गई है। सीमेंट 34% सीमेंट सेल्स कम हो गई हैं। पेट्रोल, जिसके ऊपर भी गवर्नमेंट पैसा बनाती है, जब पेट्रोल ज्यादा बिकता है तो गवर्नमेंट की आमदनी में इजाफा होता है। 22% पेट्रोल महंगाई की वजह से वो कम हो गया। और अब जो 2 चीजें हम पाकिस्तान फेस कर रहे हैं, एक तरफ महंगाई, दूसरी तरफ बेरोजगारी, जिसकी वजह से वर्ल्ड बैंक और IMF अब कह रही हैं कि पाकिस्तान इंतशार की तरफ जा रहा है, सिविल अनरेस्ट की तरफ जा रहा है, श्रीलंका वाले सिचुएशन की तरफ जा रहा है, क्योंकि इनके पास अब कोई हल नहीं है इसका। तो मैं आखिर में अब जो जिसकी वजह से मैंने ये आज आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मैं जो आपके सामने अब चीज रखना चाहता हूं वो क्या है। एक मैं आपको फिगर देता हूं। एक होती है इंटरनेशनली, एक मुल्क की रिस्क होती है, यानी अगर हम इस मुल्क को कर्जा दें तो वो क्या चांस है वो कर्जा वापस करने की, उस मुल्क को वो क्या उसके पास इतनी सकत है कि वो कर्जा वापस कर सकती है। पाकिस्तान की जो फाइनेंसिंग है, यानी हमें हर साल, इस साल हमें 30 अरब डॉलर हमें फाइनेंस करना है, यानी 30 अरब डॉलर की हमने जो हमारे ऊपर लाइबिलिटीज हैं, हमने जो कर्जे लिए हुए हैं, उनकी किस्तें हैं, उनके ऊपर जो सूद देना है,
وہ ہے 30 ارب ڈالر. IMF, ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک, ان کا جو ملا کے بھی ہمارے پاس پیسہ آئے گا نا, کیونکہ ہم نے IMF ڈیل سائن کر دی ہے, وہ بنے گا 8 ارب ڈالر. باقی 22 ارب ڈالر ہمیں دنیا سے فائنانس کروانا ہے. اب یہ جو میں اپنی جو مجھے خطرہ اب نظر آ رہا ہے, میں اس لیے یہ پریس کانفرنس کیا ہے, جو رسک ریٹنگ ہوتی ہے نا, جو انٹرنیشنلی جو ادارے ہیں, کریڈٹ ریٹنگ ادارے ہیں, موڈیز, فچ, یہ جو ادارے ہوتے ہیں یہ ریٹ کرتے ہیں کہ اس ملک کی یہ ہمارے دور میں ہماری کریڈٹ ریٹنگ پازیٹیو تھی, جب سے ہم گئے وہ نیگیٹو پہ آ گئی ہے. یعنی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں اب سخت نہیں ہے قرضے واپس کرنے کی. جب وہ یہ سمجھتے ہیں تو جو قرضے کی قیمت ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو اب میں ذرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سارا ہوا, اور میں پھر سے یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ جو اس ملک میں طاقتور لوگ ہیں, میں نے ان کو واضح طور پہ یہ بتایا تھا کہ یہ ہم بڑی مشکل سے ہم نے اپنی معیشت کو سنبھالا ہوا ہے. اگر اس ملک میں سیاسی استحکام نہ رہا, اگر آپ نے یہ پولیٹیکل ڈی اسٹیبلائزیشن ہونے دی, کیونکہ پاور تو جس کے پاس ہے وہ روک سکتے تھے یہ جو سازش ہوئی ہے ہمارے خلاف. میں نے تب کہا اور میں نے شوکت ترین کو بھی کہا کہ ان کو بتاؤ کہ ایک دفعہ ہماری سیاسی استحکام نہ رہا, یعنی یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس یہ جو دائر کر رہے ہیں اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی آ رہی ہے, اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ پڑے گا ہماری معیشت پہ. معیشت جو ہوتی ہے وہ ریلیٹڈ ہوتی ہے آپ کی سیاسی استحکام کے ساتھ. جیسے ہی آپ کا سیاسی استحکام بکھرتا ہے, معیشت بھی بکھرتی ہے, لوگوں کا کانفیڈنس چلا جاتا ہے. تو میں یہ ذرا آپ کو فکر دیتا ہوں کہ ہماری رسک ریٹنگ 4 مارچ کو 5% تھی, یا صرف 5% لوگ سمجھتے تھے کہ ہم اپنے قرضے یعنی واپس نہیں کر سکیں گے, یعنی رسک ہے پاکستان, صرف 5%. جیسے ہی انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیبل کی اسمبلی میں, 4 دنوں کے اندر وہ وہاں سے گئی 5% سے دگنی ہو کے 9% پہ چلی گئی. صرف کیونکہ جیسے ہی ان کو لگا کہ اب پولیٹیکلی سٹیبل نہیں ہوگا ملک, پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی, دگنی ہوگی رسک ریٹنگ. اور آج کیا ہے, آج پاکستان کی جو رسک ریٹنگ ہے 22.7 ہے. 22.7 کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے لیے باہر سے یہ جو ہمارا 30 ارب ڈالر کی فائنینسنگ کروانی ہے, اس کو فائنانس کرانا مشکل ہو جائے گا. جو بینکس ہیں وہ ہمیں پیسے دیتے ہوئے ڈریں گے, کیونکہ رسک پہنچ گئی ہے 22.7%. میری جو یہ صرف میڈیا ٹاک اس لیے, میں پھر سے یہ کہتا ہوں کہ اگر جلدی سے جلدی صاف اور شفاف الیکشن کرواؤ, مجھے اس کا کوئی اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہے پرسنلی اس وقت, کیونکہ ہمارا تو اللہ کا کرم ہے کہ جیسے جیسے یہ ملک اس طرف لے کے جا رہے ہیں, مہنگائی بڑھ رہی ہے, ان کی شکلیں دیکھ رہے ہیں, اپنے کرپشن کیسز بچا رہے ہیں, ملک سنبھالا نہیں جا رہا. ہمارا تو گراف اوپر جا رہا ہے لیکن ملک نیچے جا رہا ہے. اور یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ اگر اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی, یہ اس کی اکانومی اب سٹیبلائز نہیں ہونے لگی. ہماری جو اکانومی ہے, جو ہماری معیشت ہے, یہ اب نیچے جائے گی. اور نظر آ رہا ہے کہ مارکیٹ کو کوئی اب اعتماد ہی نہیں ہے, نہ اندر مارکیٹ کو اعتماد ہے نہ باہر. اس لیے میں آج سب کو کہنا چاہتا ہوں, اپنی قوم کو, کہ جلدی سے جلدی الیکشن کروائیں پاکستان کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے, جس دلدل میں بڑی تیزی سے یہ امپورٹڈ حکومت ہمیں دھکیل رہی ہے. سازش تو انہوں نے کر دی, اپنے کرپشن کیسز کے اوپر تو انہوں نے آتے ساتھ ہی فیصلے کروا لیے. اب رمضان شوگر مل ان کی, اس کے تو کیس فوری لگا ہوا کہ جی اس کا کیس ختم کرو. FIA کا جو شہباز شریف اور بیٹوں کا 16 ارب کا کیس تھا, وہ بھی 4 گواہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں. مقصود چپڑاسی بھی چلا گیا ہے, جو انویسٹیگیٹ کر رہا تھا ڈاکٹر رضوان وہ بھی نہیں ہے. وہ تو ہو رہا ہے سارا کچھ, ملک کو یہ نیچے لے کے جا رہے ہیں. تو آج
میں اپنی ساری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ اس ملک کو اگر ہم نے مزید اس دلدل سے نکالنا ہے, اس طرح کی مہنگائی سے بچانا ہے جس طرف جا رہی ہے چیزیں مہنگی. آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ابھی بجلی اور مہنگی ہونے والی ہے, ان کی رپورٹ میں ہے. ہم نے اپنے ملک کو انتشار سے بچانا ہے. فوری طور پہ صاف اور شفاف الیکشن اناؤنس کیے جائیں. جتنی یہ دیر کرتے جائیں گے بحران بڑھتا جائے گا, اور پھر سے مجھے خوف ہے کہ ایسا نہ وقت آ جائے کہ سب کے ہاتھ سے یہ نکل جائے. میں آخر میں صرف ایک چیز سے ختم کرتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ ہم صبر سے یہ ساری جس طرح کے ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے, کیسز کی بارش ہوئی ہے, کبھی دہشت گردی کا کیس اور کبھی کوئی کیس, اور ہر دوسرے دن کوئی نئی ایف آئی آر, اور جو ہمارے لوگوں کے اوپر دبایا جا رہا ہے, میڈیا ہاؤسز, میڈیا کے اندر جو صحافی جو لگتا ہے کہ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اس سے ملک نہیں سدھرنے لگا. اگر کسی کا خیال ہے کہ یہ فیشسٹ ٹیکٹکس سے یہ کسی طرح یہ زیادہ دیر ٹھہر جائیں گے, یہ ملک کو ہی نقصان پہنچا رہے ہیں. کوئی نہیں روک سکتا اس ملک میں انتشار کو اگر اسی طرح یہ چلتے رہے. اور میں دیکھ رہا ہوں جس طرح دیوار کی لگایا جا رہا ہے. میں آج صرف اس چیز پہ ختم کرتا ہوں کہ یہ زیادہ دیر اب ہمارا صبر نہیں رہے گا. اگر یہ اسی طرح چلتے رہے اور ملک کو اسی طرح نیچے لے جاتے رہے تو ہمیں پھر ایک کال دینی پڑے گی اپنی عوام کو. پاکستان پائندہ باد.